सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट वीडियो में आप देखेंगे मशहूर पत्रकार आरजू काजमी को। इनके स्पेशल गेस्ट होंगे डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा। और खास बात यह है कि मिर्जा साहब POJK यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के नागरिक हैं और हमेशा ही पाकिस्तान और पाकिस्तानी आर्मी को एक्सपोज करते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी आपके जाने पहचाने डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। यू वेलकम, थैंक यू फॉर हैविंग मी जी। थैंक यू। और इससे पहले कि हम आगे की तरफ बढ़े, मैं ये भी बताती चलूं कि जो डिटेल्स या टाइटल होगा इस शो का, उसके साथ ही आपको जो है वो डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा साहब के जो यूट्यूब चैनल है उसका लिंक भी होगा। आप सिर्फ उसको क्लिक करेंगे तो आप डॉक्टर साहब के चैनल तक पहुंच पाएंगे। तो प्लीज उनको सब्सक्राइब कीजिए और देखिए कि डॉक्टर साहब कहाँ कहाँ की हमें न्यूज बता रहे होते हैं। बहुत सी चीजें हम भी उन्हीं से सीख रहे हैं। डॉक्टर साहब, आज हम बात करेंगे, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान में बहुत टेंशन चल रही है और जाहिर है आप हमेशा से ये चीजें कवर करते रहे हैं। तो कहा यह जा रहा है, उनकी तरफ से कहा गया कि इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो कैंसिल होगी। हमारी तरफ से कहा गया कि शिमला एग्रीमेंट जो है उसके ऊपर पाकिस्तान ने कहा है कि वो एक्शन लेगा। शिमला एग्रीमेंट असल में है क्या? अच्छा, शिमला एग्रीमेंट के बारे में मैं आपको ये बताऊं कि ये गालबन 2 या 3 जुलाई को ये 1972 में ये साइन हुआ था दिल्ली में, इंडिया में, भुट्टो साहब और इंदिरा गांधी जी के दरमियान में, राइट। और इसके तहत जो है वो इंडिया ने 93,000 पाकिस्तानी फौजी जो है उनको छोड़ दिया था, पाकिस्तान को वापस कर दिए थे। और इसके साथ साथ 13,000 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका जो हिंदुस्तान ने फतह कर लिया था वो भी पाकिस्तान को वापस कर दिया था। तो तीसरी चीज इसमें ये थी कि जो ये था आपका सीज फायर लाइन जो थी 750 के कितने किलोमीटर की, ये जो जम्मू कश्मीर वाली, इसको सीज फायर लाइन को उन्होंने परमानेंट लाइन ऑफ कंट्रोल में कन्वर्ट कर दिया था। अब हुआ ये कि इसके ऊपर फिर कैदी वापस आ गए, पाकिस्तान को उसकी जमीन भी मिल गई वापस, और लाइन ऑफ कंट्रोल सीज फायर लाइन बन गई। यानी जो पाकिस्तान चाहता था या अंग्रेज चाहते थे कि यार ये सेमी परमानेंट बॉर्डर बन जाए, इधर हम कंट्रोल कर रहे हैं और उधर बेशक इंडिया कंट्रोल करे और हम कश्मीर कश्मीर खेलेंगे जो कि ये खेलते रहे आज तक, राइट। तो अब इसके सवाल के पस मंजर में जब पाकिस्तान ये कहता है कि हमने शिमला एग्रीमेंट सस्पेंड कर दिया है तो मुझे हंसी आती है, क्योंकि शिमला एग्रीमेंट सस्पेंड करने का मतलब क्या है? शिमला एग्रीमेंट सस्पेंड करने का पहला मतलब तो ये कि आपका बॉर्डर नहीं है, अब लाइन ऑफ कंट्रोल खत्म हो गई है, आप वापस आ गए सीज फायर लाइन पे। सीज फायर लाइन का मतलब है इंडिया जिस वक्त चाहेगा वो POJK में दाखिल हो सकता है, क्योंकि सीज फायर हुई है, जंग बंदी हुई है, ठीक है ना। तो आलमी कवानीन के तहत अब इंडिया दाखिल हो सकता है, कोई टेंशन नहीं है। दूसरा मुझे ये है, इन पे हमाकत पे मुझे हंसी आती है कि भाई आपने जो फिर 13,000 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका, 13,000 स्क्वायर किलोमीटर का जो इलाका इंडिया ने फतह कर लिया था वो आपको वापस देना पड़ेगा, वो दे दो वापस। और तीसरी चीज जो है वो ये है कि फिर 93,000 जो पाकिस्तानी फौजी जंगी कैदी आए थे वापस, उनको भी आपको फिर वापस करना पड़ेगा, क्योंकि वो उनकी प्रॉपर्टी है, वो उनके जंगी कैदी हैं। तो मुझे समझ नहीं आती कि ये अच्छा अपना ही नुकसान मतलब है कर लो भले, लेकिन ये है कि एक दफा छातरी ठोक के बोलो हाँ जी हम भी ये कर रहे हो। भाई तुम कर रहे हो तो देखो तो सही क्या कर रहे हो और इसकी रिपरकशंस क्या होंगी। तो हमारे लिए जो POJK के लोग हैं, हमारे लिए तो ये अच्छी खबर है। हम तो हमेशा से शिमला एग्रीमेंट के खिलाफ थे। हम तो कहते थे कि शिमला एग्रीमेंट करके भुट्टो ने मसला कश्मीर को सर्द खाने में डाल दिया है, ठीक है ना।
اور اس کو اب یونائٹڈ نیشن کے جتنے ریزولوشنز تھے وہ ایک طرف ہو گیا اور شملہ ایگریمنٹ ایک طرف ہو گیا. یعنی انڈیا اور پاکستان دونوں اس بات پہ راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے یہ لائن آف کنٹرول ہے, ہم بائی لیٹرل گفتگو کر کے اس کو سورٹ آؤٹ کر لیں گے جس طرح بھی کر لیں. یہ تو بہت بعد میں جا کے 90s میں انڈین پارلیمنٹ میں یہ ریزولوشن پاس ہوا کہ انڈیا کے جموں کشمیر پی او جے کے جو ہے اور گلگت بلتستان ملا کے یہ بھارت کا حصہ ہے اور اس کو ہم لیں گے. اور پھر بی جے پی کی سرکار جب آئی تو یہ اور زیادہ اس کے اوپر پھر مطلب ہے بات ہوئی, کیونکہ ان کے مینیفیسٹو میں ہے کہ پی او جے کے گلگت بلتستان بھارت کا حصہ ہے اور اس کو لیں گے. اور پھر امت شاہ نے جو مشہور ترین تقریر کی تھی پارلیمنٹ میں کہ جان دے دیں گے, یاد ہے نا؟ جی تو وہ دوبارہ یہ مسئلہ جو ہے یہ پھر زیادہ بہتر طریقے سے ہندوستان نے پیش کیا اس کو, اور پھر ہم لوگ بھی بیچ میں آ گئے اور سوشل میڈیا آ گیا, یہ سارا آ گیا. تو اب تو دنیا کو سارا کچھ پتا ہے کہ حملہ کس نے کیا, معاہدہ کس کے ساتھ ہوا اور یہ سارا کچھ. تو شملہ ایگریمنٹ ختم کرنے سے تو ان کو خود نقصان ہوگا. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے واگا بارڈر ہم نے بھی بند کر دیا. یار وہ آلریڈی بند ہو چکا ہے, تو بند کو کیسے بند کریں گے؟ وہ تو انڈیا نے بند کر دیا واگا بارڈر, آپ کہہ رہے ہیں ہم نے بند کر دیا. سر اپنی سائڈ بول رہے ہوں گے نا, اپنی سائڈ کہہ رہے ہوں گے, اپنے گیٹ کو تالا لگا دیا. اچھا ہاں چلو بڑی مہربانی. تو مطلب ہے ان کی باتیں جو ہے, مجھے انہوں نے کہا ہم تمہارے نکالنے کا, اچھا آپ ہمارے نکال رہے ہیں ہم بھی نکال رہے ہیں, نکلو تم بھی نکلو یہاں سے. مطلب ہے کہ بالکل اسکول بوائے پالیٹکس ہے یہ, اسکول بوائے نی جرک ریاکشن کر رہی ہے پاکستان کی اسٹیٹ, اور اب ان کی جان پہ بنی ہوئی ہے کہ ہندوستان جو ہے یہ تو اب پیٹے گا. یہ تو بہت تپے ہوئے ہیں, کیونکہ دیکھیں نا سری نگر میں پہلی دفعہ جو مظاہرے ہوئے اس میں پاکستان مرد آباد کے نعرے لگ رہے ہیں جو کبھی سری نگر میں دیکھنے میں نہیں آیا. کل میں ایک پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں کسی کے ساتھ, آج کرنا تھا لیکن میں کل سے سویا نہیں تھا, ساری رات بھی کام کرتا رہا ہوں اسی پہ, تو پھر میں دوپہر کو سو گیا تھا تو میں آج لائیو نہیں کر سکا, اسی لیے بالکل ایسے جھٹکے لگ رہے تھے تو میں سو گیا تھا. ابھی اٹھ کے آپ کے ساتھ کر رہا ہوں, کل کروں گا پروگرام اور آپ کو بھی دوں گا ان کا نمبر, آپ بھی کریں. سری نگر میں ہیں وہ, اپنا یوٹیوب چینل چلاتے ہیں, سرپنچ رہے ہیں وجے رائنا صاحب, ان کا کروں گا انٹرویو. وہ بتا رہے تھے, اور میں نے دیکھا بھی ہے, جاوید بیگ نے بھی مجھے بتایا اور لوگوں نے بھی بتایا, ساجد یوسف نے بتایا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب یہاں پہ پاکستان مرد آباد کے نعرے فلک شگاف لگے ہیں, یا ہندو مسلم کرسچن بھائی بھائی کے نعرے لگے ہیں, لوگ تپے ہوئے ہیں. اور سب سے پہلے جو ہے وہ شکارے والے اور ٹھیلے والے جو تھے ڈل لیک کے, انہوں نے مظاہرہ کیا ہے. یعنی کہ میرے ذہن میں بھی نہیں تھا, میں نے کہا اسٹوڈنٹ ہوں وکلا یہ اس طرح کے سول سوسائٹی کے لوگ کریں گے. کہتے نہیں ڈاکٹر صاحب, ٹھیلے والے جو ہے ڈل پہ اور شکارے والے جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ کیا ہے بڑا سخت, کیونکہ شکارے والے جو ہے وہ 3 دن کا لیتے تھے 20,000 شکارہ بک کرنے کا, لیکن جب سے یہ ٹورزم بڑا ہے اور یہ سارا ہوا ہے تو اب 3 دن کا وہ لے رہے تھے 60,000. اور لوگوں نے 90% مطلب جو تمام ہوٹل ہیں وہ سب بک ہیں سیزن کے لیے, جگہ نہیں ہے. آپ جائیں, اگر آپ نے جانا ہے آپ بک کرنے کی کوشش کریں ہوٹل پہلگام میں یا کہیں, تو وہ آپ کو ہوٹل نہیں ملے گا, 3 مہینے کے بعد کی ڈیٹیں ملیں گی. تو کہنے لگے اوور نائٹ جو ہے وہ سب بکنگ 90% کینسل ہو گئی ہیں. ظاہر ہے لوگ ڈر گئے ہوں گے. ہاں 90% بکنگ کینسل ہو گئی ہیں, اور انڈیا نے ایکسٹرا فلائٹیں چلائی ہیں سری نگر کے لیے کہ لوگ جو وہاں سے آ رہے ہیں واپس, ٹورسٹ جو آ رہے ہیں ان کے لیے, یہ ان وہاں کے لوگوں نے مجھے بتایا. تو پھر ظاہر ہے پھر اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. پھر نہیں, بہت افسوسناک واقعہ تھا واقعی میں, سبھی جس نے بھی دیکھا وہ یقیناً خوفزدہ ہو گیا. وہ فوٹیجز اور وہ جو فوٹو. دوستوں آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا, اور آرزو کاظمی اور ڈاکٹر امجد ایوب مرزا صاحب کا یہ پورا ڈسکشن آپ کو کافی پسند آئے گا, جہاں پہ آپ نے دیکھا ان دونوں نے چرچا کی شملہ ایگریمنٹ کے اوپر, اور کیسے اب وقت آ چکا ہے کہ بھارت اب پاکستان کو سبق سکھائے اور پاکستان کی جان پہ بنائیے. تو اس کے بارے میں آپ کے کیا وچار ہیں,
आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं, और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।